बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 2001 में मुल्ला उमर, सुहेल शाहीन, ये जितने बड़े बड़े नाम हैं, जब अमेरिका यहाँ पर आया तो वो पहाड़ों के अंदर चले गए। कई लोग ऐसे थे जब पहाड़ों में जा रहे थे तो उन्होंने जाते हुए तारीखी अल्फाज कहे, आज अमेरिका आ तो रहा है लेकिन जाएगा अब हमारी मर्जी से। जब अफगान तालिबान के लीडरान ने ये बात कही थी तो उनको इस बात के पीछे कभी ये इदराक नहीं था कि ये जंग 18 साल चलेगी, 20 साल चलेगी। बस उनको एक ही बात का पता था कि हमने अल्लाह के आसरे के ऊपर लड़ना है। चंद हजार अफगान तालिबान थे, एक तरफ दुनिया की टेक्नोलॉजी थी, हवा था, और ब्रेकिंग न्यूज बन रही थी कि चढ़ाई कर दी, उतर गई फौजें। और अमेरिका ने 2 महीने बाद ऐलान कर दिया था कि अफगान तालिबान हार गए और हम जीत गए हैं। आज जरा ये नक्शा देखिए जो आपके सामने आया है। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें कि आज अफगानिस्तान को कौन कंट्रोल करता है और इस वक्त कौन किस जगह पर हुकूमत कर रहा है। ये देखकर आपके रोंगटे भी खड़े होंगे, अल्लाह पर ईमान भी आपका ताज़ा होगा कि अगर आप अल्लाह की राह में लड़ेंगे सब्र के साथ, और सब्र सबसे बड़ी अहम चीज़ होती है जो नबियों की सुन्नत है, तो आपको जिंदगी के हर शोबे के अंदर कामयाबी हासिल होगी। अब जरा इस मैप को आपने गौर से देखना है। ये वाइट कलर के जो आपको इलाके या एरिया नजर आ रहा है, ये वो है जो अफगान तालिबान के कंट्रोल में है। और ये जो ब्लैक कलर का आपको लाइंस वाला इलाका नजर आ रहा है, ये वो है जहां पर लड़ाई जारी है। ये रेड कलर का जो आपको इलाका नजर आता है, ये वो है जो अशरफ गनी हुकूमत के कंट्रोल में है। अब अगर हम सादा सी कैलकुलेशन करें तो 80% या उससे जायद का इलाका अफगान तालिबान के कंट्रोल में है, 10% वो इलाका है जो अशरफ गनी हुकूमत के कंट्रोल में है, और 10% वो इलाका जहां पर लड़ाई जारी है। ये जो आपको बहुत सारे वाइट एरियाज नजर आ रहे हैं, 1 साल पहले आपको याद होगा हकीकत टीवी ने आपको मैप शो किया था, उस वक्त ये बहुत सारे जो वाइट इलाके थे ये ब्लैक लाइन से यहाँ पर लड़ाई जारी थी। उसके बाद फिर आप जानते हैं मुआहिदा हुआ, उनकी हुकूमतें बददिल हो गई, सब कुछ हुआ और आज ये अफगान तालिबान के कंट्रोल में है। ये आप इसको बहुत बड़ी चीज समझिएगा, ये कोई छोटी बात नहीं है कि दोबारा अफगान तालिबान इस लेवल पर आ चुके हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह चीजें कवर हो गई। अब इसका मतलब क्या है ये जरा आपने अच्छी तरह समझना है। चाइना अफगान तालिबान को कहता है कि आप जल्द अज जल्द यहाँ पर अमन कायम करें, हम इन्वेस्टमेंट भी करेंगे। दूसरी जानिब चाइना ये चाहता है कि आपको अगर थोड़ा सा कहीं कंप्रोमाइज भी करना पड़ता है तो आप उसको ख़त्म करें। देखिए इस वक्त सूरत हाल ये है कि वाइट इलाके इतने ज़्यादा हैं कि अफगान तालिबान आज चाहें तो अपनी हुकूमत डिक्लेयर कर सकते हैं, लेकिन असल में लड़ाई का असूल ये होता है कि आप अल्लाह की राह में तब तक लड़ते रहें जब तक दीन सारा अल्लाह का ना हो जाए। यानी जहां तक आपकी रसाई, जहां पर आप इजीली आपके इलाके हैं जो आपको निकालते हो, आप लड़ते रहे। ये कॉमन चीज़ होती है, वरना वो चाहे तो 80% इलाके पर हुकूमत कायम कर दें और साथ साथ लड़ते भी रहें, लेकिन वो चाहते हैं कि यहाँ से ये निकले। अब ये जो 10% इलाके हैं लड़ाई वाले, ये तो अनकरीब आने वाले हैं अफगान तालिबान के अंडर, क्योंकि वहां पर जो फोर्सेस लड़ रही हैं वो तो अब अफगान तालिबान से हार जाएंगी। अमेरिका जा रहा है और अमेरिका के जाने के मनासिर ये आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। वो असल में जो जा रहे हैं अब अमेरिकन को नहीं मार रहे, ये याद रखिएगा। अफगान तालिबान इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकन फौजियों को जाने का रास्ता दे रहे हैं। चाइना ये चाहता है कि अगर आपको थोड़ा सा भी कंप्रोमाइज करना पड़े तो मामला तय करके हुकूमत बनाने वाली बात करें और जल्द अज जल्द करें, क्योंकि यहां से अगर अमन हो जाता है तो पाकिस्तान हो जाएगा सुकून के अंदर। पाकिस्तान जब सुकून में होगा तो पाकिस्तान का ये बॉर्डर हो गया क्लियर। अफगान तालिबान गारंटी देंगे, क्योंकि इस वक्त चाइना ने कहा है कि वो हर तरह के अफगान तालिबान को अमन कायम करने के लिए हर तरह की लॉजिस्टिक सपोर्ट देगा। उस अमन की आप जरा डेफिनेशन समझ रहे, उसमें चाहे टीटीपी को मारना हो, मंजूर पश्तीन जैसों को मारना हो, किसी को भी मारना हो, अफगान तालिबान अमन कायम करने के लिए चाहे चाइना को टैंक देने पड़े, हेलीकॉप्टर देने पड़े, अपनी फौजें अफगान तालिबान के साथ उतारनी पड़े, जगह पर हमले करने पड़े, रेडार के थ्रू हर तरह की इंटेलिजेंस मालूमात, जो कुछ भी होगा चाइना और पाकिस्तान देने को तैयार है। और ये अमन की कीमत होगी, ये जो हथियार होंगे, ये पैसा होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सब अमन की कीमत होगी।
اب یہاں سے جب یہ کلیئر ہوگا تو چائنا یہ چاہتا ہے کہ پاکستان ایزیلی آئے دوسرے بارڈر پر، اور دوسرے بارڈر پر جب پاکستان آئے تو پھر وہ انڈیا پر چڑھائی کر دے، اور جب انڈیا پر چڑھائی کرے تو وہ اروناچل سے بھی اس نے آنا ہے، اس نے دوسری جگہوں سے بھی آنا ہے، کیونکہ ساؤتھ چائنا سی کے اندر بھی اس کو فوجیں چاہیے، اس کو وہاں پر ایئر فورس چاہیے۔ تو اگر پاکستان کا یہ والا بارڈر کلیئر ہوتا تو پاکستان پوری طرح ان علاقوں میں بھی آ سکتا ہے انڈیا کے جہاں پر چائنا چاہتا ہے۔ پاکستان اس وقت خاموش بالکل کی پلیئر ادا کر رہا ہے، رول جو کر سکتا ہے۔ اس صورتحال کے اندر چائنا یہ چاہتا ہے کہ یہاں پر امن ہو جائے۔ اب اس کے بعد کی اگلی سینیریو کیا؟ ایک تو آپ پھر کشمیر میں چلتے ہیں۔ جب آپ کشمیر میں داخل ہوتے ہیں اور اگر وہاں سے الائز آتے ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا، انڈیا کے ساتھ الائز امریکہ آتا ہے یا اسرائیل آتا ہے یا جاپان، تو پھر آپ اوپنلی اعلان کریں گے کہ افغان طالبان آپ کے الائز ہوں گے، ایران آپ کا الائے ہوگا، یہ آپ کے ساتھ مل کر لڑیں گے، اور ترکی بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ یہ وہ بلاک والی پیشن گوئی ہے۔ پھر اس میں آپ کا سب سے بڑا الائے چائنا کے بعد رشیا بھی آئے گا، جو سب کا آلریڈی دوست بن چکا ہے۔ یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ اب دوسری بات ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، یہاں پر امن قائم ہوتا ہے تو قریباً 50 سے 100 ارب ڈالر یا اس سے بھی زیادہ انویسٹمنٹ کرے گا چائنا۔ افغان طالبان کی یہاں پر جو ریولوشن آنے والا ہے وہ ذہن میں رکھیے گا، انقلاب یہ ہوگا کہ اب چائنیز انویسٹمنٹ ہوگی لیکن وہ سود کے بغیر ہوگی۔ یہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، کیونکہ افغان طالبان کی بک کے اندر سود جیسی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ یہ دنیا پہلی دفعہ دیکھے گی کہ شراکت داری جو ہوگی ان حکومتوں کے ساتھ وہ سود کے بغیر ہوگی۔ یعنی افغان طالبان چائنا کو انوائٹ کریں گے کہ ہماری زمین آپ استعمال کریں، اس میں پروفٹ شیئرنگ ہوگی، نقصان بیس ہوگا، جس طرح کاروبار کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ اس صورتحال میں افغان طالبان پوری طرح چائنا کے ساتھ اسلامک اصولوں پر کام کریں گے۔ اب چائنا یہاں پر یہ چاہتا ہے، جو کہ افغان طالبان ایگری کر چکے ہیں، یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ افغان طالبان اس بات پر ایگری کری ہیں کہ وہ اب ٹیکنالوجی کا استعمال کریں گے ہر چیز کے اندر، چاہے وہ ڈاکٹر بننے کے لیے، سائنٹسٹ بننے کے لیے، ریڈار سسٹم ہو، جہاز بنانے کے لیے، اڑانے کے لیے، یعنی یہاں پر موبائل نیٹورک ہر طرح کی چیز کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں، وہ ٹویٹر پر بھی ہیں، وہ یوٹیوب پر بھی ہیں، وہ ہر جگہ پر موجود ہے، وہ فیس بک پر بھی ہیں، اور ایون کہ وہ ہر جگہ پر ویڈیوز، تمام جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ دینے کو تیار ہوتے ہیں۔ تو ان کو ریلائز ہو گیا ٹیکنالوجی کے بغیر نہیں جا سکتے آپ۔ اب یہاں پر چائنا جب آئے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ ڈرلنگ بھی کرے گا یہاں پر آ کر۔ پہاڑوں کے اندر جتنا سونا، جتنے منرلز ہیں، اب اللہ پاک نے زمین کے خزانوں کو اس کم از کم سرزمین کو ضرور حکم دینا ہے، کیونکہ یہ فاتحہ ہیں۔ اب جب برکت والی حکومت کو آ جائے جو اللہ کے آسرے کے اوپر جو خلافت راستہ کا نظام لے کر آتی ہے، تو زمین خود ہی اپنے خزانے اگلتی ہے۔ جب یہ خزانے اگلیں گے تو اگر پاکستان والی سائڈ، یعنی جس طرح ہمارے اوپر ہم نے جب تیل نکالنا تھا، جنگ مسلط ہوئی، تو اس وقت پھر ریاست فیصلہ کیا نہیں ہوگا، تو پھر ہم نے وہ نہیں نکالا۔ اگر افغان طالبان کے معاملے کے اوپر یہ ہوتا کہ دوبارہ جنگ مسلط کریں، تو وہ تو پیدائش ہی ان کی پچھلی 2 نسلوں کی جنگوں کے اندر ہوئی ہے، ان کو پرواہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا چائنا یہاں پر دیکھے گا کہ میری انویسٹمنٹ کو سیکیور یہ کر سکتے ہیں، تو وہ پوری انویسٹمنٹ بھی دے گا، لاجسٹک سپورٹ بھی دے گا، اور پھر افغانستان شاید یہ فیوچر کے اندر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ پاکستان سے کئی گنا زیادہ ترقی کے لیول پر پہنچ جائے، کیونکہ وہ ڈریں گے نہیں۔ سو اس صورتحال میں اگر افغانستان امن کا گہوارہ بنتا ہے تو آٹومیٹکلی یہاں پر بھی امن ہوگا۔ وہاں اسلامک سسٹم قائم ہوتا ہے تو یاد رکھیے گا الٹیمیٹلی آپ کے ملک میں بھی آتا ہے، اور پھر وہ حدیثیں بھی پوری ہونی ہے کہ اللہ پاک نے غیر عربوں کے ذریعے اب دین کا کام کرنا ہے، اور انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے جنگ کے بعد ہو، بڑی جنگ سے پہلے ہو، کچھ بھی ہو، اللہ کا دین اس سرزمین پر وتھ ٹیکنالوجی نافذ ہونے جا رہا ہے، اور جب ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا تو انشاءاللہ دین دور تک پھیلے گا اور دنیا دیکھے گی اس کو۔ دوستو، حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔